बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमने 9th क्लास का चैप्टर नंबर 2 पैट्रोटिज्म हुब्बुल वतनी इसकी एक्सरसाइज का पार्ट पढ़ना है। और इसमें जो ग्रामर वाला पोर्शन है जिसमें मॉडल वर्ब्स आज हमारा टॉपिक है, इसके बारे में हम स्टडी करेंगे कि मॉडल वर्ब्स है क्या और इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है। मॉडल वर्ब जो कहते हैं कि इज यूज बिफोर ऑर्डिनरी वर्ब्स, ये ऑर्डिनरी वर्ब्स की मुराद यहाँ पर स्पेसिफिक है, जो कि स्पेसिफिक वर्ब्स हैं जिनके साथ ये इस्तेमाल होते हैं। उसके बाद कहते हैं कि एंड एक्सप्रेस द मीनिंग्स, और अपने मानी को बयान करता है। ठीक है, सच एज परमिशन, सर्टेनिटी, नेसेसिटी, तीन आते हैं इसमें। तो उसके बाद इसका थर्ड पॉइंट है कि समटाइम्स डेयर एंड नीड कैन बी यूज्ड लाइक मॉडल वर्ब्स, कि डेयर और नीड जो है ये दोनों मॉडल वर्ब्स के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। ठीक है, अब डेयर जो है इससे मुराद यहाँ पर बी ब्रेव टू, बी ब्रेव इनफ टू, यानी कि बहुत ज्यादा बहादुर होना। ठीक है, और चैलेंज एक्सेप्ट करना। ठीक है, चैलेंज करने के लिए या चैलेंज एक्सेप्ट करने के लिए जो है ना ये डेयर का यूज होता है। ठीक है, जिन सेंटेंसेस में ये डेयर इस्तेमाल होता है। उसके बाद नीड, जरूरत होना। ठीक है, तो नीड जो है ये भी मॉडल वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। उसके बाद ऑर्डिनरी वर्ब्स है। ठीक है, तो ऑर्डिनरी वर्ब्स के लिए वो कहता है कि शुड फॉलो द रूल्स। ठीक है, तो इसमें दो रूल्स जो हैं वो सामने हैं आपके, और इन दो रूल्स को मद्देनजर रखते हुए हमने ऑर्डिनरी वर्ब्स का इस्तेमाल करना होता है। ठीक है, तो फर्स्ट रूल ये है कि वो कहता है कि ओनली वन मेन वर्ब इज यूज्ड इन आ सेंटेंस। एक वर्ब के अंदर एक वर्ब इस्तेमाल होगा, सॉरी एक सेंटेंस के अंदर एक ही मेन वर्ब इस्तेमाल होगा। ठीक है, कहते हैं कि सेकंड रूल में कि वर्ब इज यूज एन एक्शन और नॉन एक्शन विद ट्रांजिटिव वर्ब, यानी कि जो वर्ब है जो इस्तेमाल किया जाएगा सेंटेंस के अंदर, ठीक है, उसमें एक्शन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, यानी कि उसमें एक्शन पाया भी जा सकता है या फिर वो नॉन एक्शन के तौर पर भी इस्तेमाल हो सकता है। ठीक है, किसके साथ? ट्रांजिटिव वर्ब के साथ। ठीक है, यानी कि ट्रांजिटिव वर्ब का यहाँ पर स्पेसिफिक हो गया कि हम ट्रांजिटिव वर्ब के साथ जो है ना वो मॉडल वर्ब का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, और कहता है कि एग्जाम्पल में देखें कि ही किक द बॉल। अब इसमें किक जो है ये मेन वर्ब के तौर पर है और एक सेंटेंस के अंदर एक ही वर्ब है। ठीक है, अकॉर्डिंग टू द रूल। ठीक है, उसके बाद वो कहते हैं अब इसमें हमने ये देखना है कि एक्शन मौजूद है या नहीं है, एक्शन है या नॉन एक्शन वर्ब है। ठीक है, अब दा बाल यानी कि एक्शन किस पे हो रहा है? बाल पे हो रहा है। ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इस सेंटेंस के अंदर जो वर्ब यूज हुआ है उसमें एक्शन पाया जा रहा है। ठीक है, और ये तो कंफर्म हो गया कि इसमें एक्शन मौजूद है। उसके बाद जो सेकंड रूल में उसने बताया था कि ये ट्रांजिटिव वर्ब के साथ इस्तेमाल होगा। अब इसमें ये वाला वर्ब जो है ये ट्रांजिटिव है या नहीं है ये देखना है। ठीक है, तो दा बाल जो है ये इसमें ऑब्जेक्ट है, यानी कि ऑब्जेक्ट पर काम हो रहा है। ठीक है, एक्शन परफॉर्म हो रहा है ऑब्जेक्ट पर। ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ट्रांजिटिव वर्ब वो होता है जिसमें जिस वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट मौजूद हो, तो इसमें ऑब्जेक्ट है। दैट्स वाई ये वाला वर्ब किक्ड जो है ये ट्रांजिटिव वर्ब बी है। ठीक, उसके बाद हम नॉन एक्शन वर्ब की तरफ आते हैं। नॉन एक्शन यानी कि नो मूवमेंट और एक्शन, जिसमें एक्शन मौजूद ना हो, काम का होना ना पाया जा रहा हो। ठीक है, तो वो हमने देखना है। दीज फ्लावर्स लुक ब्यूटीफुल। अब ये एग्जाम्पल जो आपके सामने लिखी हुई है, ठीक है, तो ये फ्लावर्स खूबसूरत हैं। अब लुक जो है, अब हमने ये देखना है कि इस पे एक्शन मौजूद है या नहीं है, यानी कि एक्शन वर्ब है या नॉन एक्शन वर्ब है, ये देखना है। अब ब्यूटीफुल जो है ये यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट के तौर पर। ठीक है, तो ये ऑब्जेक्ट नहीं है, तो ये कॉम्प्लीमेंट है। इसका मतलब ये हुआ कि इस नॉन एक्शन वर्ब के साथ
آبجیکٹ نہیں پایا جا رہا. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ورب کے اندر یا اس ورب کے بعد جو ہے کام پرفارم نہیں ہو رہا, یعنی کہ یہ ورب جو ہے یہ اپنا کام نہیں کر رہا یا اس میں ایکشن موجود نہیں ہے, تو دیٹس وائی جو ہے اس ورب کو ہم نان ایکشن ورب کا نام دے دیں گے. ٹھیک ہے, اس کے بعد دوسری اگزامپل دیکھیں, آئی تھنک دیٹس اے گڈ آئیڈیا. ٹھیک ہے, تو اس میں دیٹس اے گڈ آئیڈیا یہ بھی کمپلیمنٹ ہے. ٹھیک ہے, تو اس ورب کے بعد بھی آبجیکٹ موجود نہیں ہے, یعنی کہ کام نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے, تو آبجیکٹ ورب کے جس ورب کے بعد آبجیکٹ موجود ہو, یعنی کہ جو ورب جو یوز ہوا ہے وہ کام آبجیکٹ پر کرے گا, تو وہ والا ورب جو ہے وہ ایکشن ورب کہلائے گا. اگر اس کام کے بعد یعنی کہ اس ورب کا فنکشن جو ہے وہ پرفارم نہیں ہو رہا, یعنی کہ اس سینٹینس کے اندر کام نہیں ہو رہا, ٹھیک ہے, آبجیکٹ پہ, تو وہ ورب جو ہے وہ نان ایکشن ورب ہوگا. ٹھیک ہے, ٹھیک. اس کے بعد فارمیشن. فارمیشن وہ کہتا ہے کہ کین, کوڈ, مے, مائٹ اور بی. یہ پانچ جو ہیں گے فارمیشن کے لیے استعمال ہوتے ہیں. لائک میں کہتا ہوں کہ کین آئی گو ناؤ. ٹھیک ہے, کیا میں جا سکتا ہوں اب. ٹھیک ہے, تو اس میں کیا ہے, پرمیشن مانگی جا رہی ہے. کس سے؟ کسی اتھارٹی سے. ٹھیک ہے, اب کین جو ہے یہ اس ایگزامپل کے اندر پرمیشن کے طور پر استعمال ہو رہا ہے. ٹھیک, اس کے بعد ہے سرٹینٹی. سرٹینٹی کیا ہے؟ ٹھیک ہے, سرٹینٹی وہ کہتا ہے کہ that the situation is certain, provable, possible or impossible. ٹھیک ہے, کہتا ہے کہ ایسی سچویشن جس میں جو کہ مخصوص ہو, ٹھیک ہے, اور پروبیبل یعنی کہ امکانی ہو, that will happen, کہ ایسا ہوگا, کہ یہ ہوگا. ٹھیک ہے, کہ جس میں کوئی بھی کام ہونے کا امکان موجود ہو. ٹھیک ہے, پاسبلٹی موجود ہو, یا پھر کسی کام کی ہونے کا امکان موجود نہ ہو. ٹھیک ہے, اس کے لیے ماڈل وربس کا یوز کیا جاتا ہے. ٹھیک, اب آپ مزید اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ سرٹینٹی جو ہے مورل آبلیگیشنز کے لیے اور یونیورسل ٹروتھ کے لیے استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو مورل آبلیگیشنز یعنی کہ کوئی اخلاقی ذمہ داری. ٹھیک ہے, اب اس کے لیے ہم جتنے بھی سینٹینسز کا استعمال کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اخلاقیات کے تناظر میں, ٹھیک ہے, وہ اس میں آتے ہیں. یونیورسل ٹروتھ. اب یونیورسل ٹروتھ یعنی کہ لا آف نیچر, قدرت کے قوانین جو تا قیامت سیم رہتے ہیں, جو کبھی بھی تبدیل نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, ان کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اس کے بعد ہم اس کی لسٹ کو دیکھ لیتے ہیں. اب لسٹ میں کہتا ہے کہ کین, کوڈ, مے, مائٹ. ٹھیک ہے, ول اور وڈ ہے. ٹھیک ہے, شیل, شوڈ, مسٹ اور ought, etc. تو یہ جو ہے یہ ماڈل ورب کے طور پر استعمال کیے جاتے ہیں. موسٹلی انگلش میں ان کا یوز زیادہ ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد اس کی ایگزامپلس کی طرف ہم آتے ہیں. ایگزامپلس میں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یو شوڈ obey your parents. اب اس میں شوڈ جو ہے یہ شوڈ جو ہے یہاں پر مورل ایبلیگیشن کو شو کر رہا ہے. ٹھیک ہے, مورل ایبلیگیشن, جی, یو شوڈ obey your parents, کہ آپ کو اپنے والدین کا حکم ماننا چاہیے. ٹھیک ہے, اس میں شوڈ جو ہے یہ مورل ایبلیگیشن کے لیے استعمال ہوا. ٹھیک ہے, یعنی کہ یہ اخلاقی ذمہ داری کو شو کر رہا ہے. اس کے بعد نیکسٹ ایگزامپل دیکھیں, دس بک ought to be very useful. ٹھیک ہے, کہ یہ اب اس میں ought جو ہے جو ہم نے ادھر پڑھا تھا کہ ought بھی مورل obligation کو شو کرتا ہے. ٹھیک ہے, should اور ought دونوں کا استعمال جو ہے وہ مورل obligation کے لیے کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد نیکسٹ ایگزامپل میں دیکھیں کہ نیڈ, یو نیڈ ٹو گو ان یور ہوم. ٹھیک ہے, آپ کو اپنے گھر جانے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, اب اس میں نیڈ جو ہے جی میں نے آپ کو بتایا تھا تیسرے پوائنٹ کے اندر کہ ڈیئر اور نیڈ کے بارے میں. ٹھیک ہے, تو یہ بھی ماڈل ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے. اس کے بعد مائٹ ہے. ٹھیک ہے, مائٹ وہ کہتا ہے کہ جہاں کسی بھی صورت میں یا کسی بھی صورتحال میں کوئی ڈاؤٹ موجود ہو,
ٹھیک ہے, جب ہمیں کسی بات میں ڈاؤٹ لگ رہا ہو تو تب ہم استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, از یوز فار ڈسسیٹسفیکشن. ٹھیک ہے, غیر اطمینان. ٹھیک, اس کے بعد اس کی ایگزامپل دیکھیں کہ یو مائٹ پے مور اٹینشن ان یور اسٹڈی. آپ کو اپنی پڑھائی پر مزید توجہ دینی چاہیے. ٹھیک ہے, اب اس میں مائٹ جو ہے یہ ڈسسیٹسفیکشن کو شو کر رہا ہے. ٹھیک ہے, ڈاؤٹ موجود ہے. ٹھیک ہے, کہ آپ کو زیادہ ضرورت تھی پڑھائی میں. ٹھیک ہے, آپ کو پڑھائی میں زیادہ جو ہے وہ دھیان دینے کی ضرورت تھی. دیٹس آل. تھینک یو سو مچ.